कल पेपर हो रहा है, मैंने कुछ नहीं आंदा, जड़ा कोई सवाल आना मैंने विचों कट के विखा दे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमल मैं 10-12 दफ़ा करता था। रट्टा लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं होती थी कि अल्लाह का फजल है, हाफजा मेरा अच्छा था। 8वीं जमात में सेंट्रल मॉडल स्कूल, इतना हाई स्कूल था वो, मैं सेकंड आया, पूरे स्कूल में सेकंड आया। तो मेरे जो क्लास इंचार्ज थे वो बजाय खुश होने के वो हैरान हो रहे, और मेरा कान, ये उल्टा कान आज तक मुझे याद है, दर्द करता है उसकी याद में। तो उन ऐसे मसला ज़ोर से कहने को, ये तू पढ़दा ते है नहीं, तू सेकंड क्यों आ गया? मैं कहा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम ना ऐसा करना, वइज़ा सअल्त फस्अलिल्लाह, मांग तो अल्लाह से मांग, वइज़ा इस्तअनत फस्तअन बिल्लाह, मदद के लिए पुकार तो अल्लाह को पुकार कि वो तेरी शाहरख से ज़्यादा करीब है, जो सोया नहीं, जो मरा नहीं, जो खाता नहीं, जो पीता नहीं, जो जगह से पाक, मकान से पाक, बीवी से पाक, बच्चों से पाक, जो शक्ल सूरत मूरत से पाक, रंग बू से पाक, ज़रूरत से पाक, हाजत से पाक, बीवी से पाक, बच्चों से पाक, शिरकत से पाक, पार्टनरशिप से पाक, कमज़ोरी से पाक, ज़ोफ़ से पाक, जो ताकत ही ताकत, जो क़ुव्वत ही क़ुव्वत, जो हैबत ही हैबत, जो जलाल ही जलाल, जो ख़ज़ानों का मालिक, जो फ़ज़ाओं का मालिक, जो हवाओं का मालिक, जो पानियों का मालिक, जो समंदरों का मालिक, जो पहाड़ों का मालिक, उसे हर चीज़ पुकारती है, मैं भी उसी को पुकार, उसके आगे झोली फैलाऊँगा, और जब मदद चाहूँगा तो उसी को कहूँगा मेरी मदद को आप। एक आपको और किस्सा सुनो, लेकिन इससे अमल नहीं करना, सच्चा वाक़या, अपना हाथ बीती। उसका ज़ूलॉजी का प्रैक्टिकल था, ज़ूलॉजी, और मुझे सिर्फ ज़ूलॉजी के नाम का पता था, आगे क्या है कुछ पता नहीं था। तो मैंने जुमे के दिन हमारा प्रैक्टिकल था गवर्नमेंट कॉलेज, तो मैंने जाके जुमे की नमाज पढ़ी और फिर जुमे में दुआ मांगी, या अल्लाह मैंने कुछ नहीं आंदा, जड़ा आज टेस्ट में वो जो लेबॉर्ट्री में प्रैक्टिकल जो आज होना है ना, वो या अल्लाह मुझे आज तो ख्वाब में दिखा दे, तेरी बड़ी मेहरबानी। ये कहकर मैंने आकर न किताब अपने सराने रखी और सो गया। सोते ही मैंने ख्वाब देखा कि मैं लेबॉर्ट्री में हूँ और हमारे सामने खरगोश रखे गए, और उसके बाद फिर इधर से एक सफ़ेद पेंट और सफ़ेद शर्ट वाले प्रोफेसर आए, उन्होंने 5 सवाल लिखा है और कहा कोई से 4 करो। मेरी आंख खुल गई, मुझे 5 सवाल याद थे, मैंने जल्दी से किताब खोली और उनको याद किया, हिफ्ज़ किया, और बाकी खरगोश से मुझे अंदाज़ा हुआ कि आज उसकी डिसेक्शन होगी। तो जब मैं बच्चों बैठा लेबॉर्ट्री में, तो हमारे सामने खरगोश आने शुरू हो गए। मैं आखा या अल्लाह, पहली गल तो पूरी हो गई, खरगोश सारा मैं पढ़ आया। उसके बाद सफ़ेद पतलून सफ़ेद शर्ट में प्रोफेसर आए और उन्होंने 5 सवाल लिखाए, जिनमें 4 वो थे जो मुझे ख्वाब में आए थे, एक वो था जो मुझे ख्वाब में नहीं आया था, और मुझे ऑप्शन थी कोई से 4, और खरगोश का आया था कि डिसेक्शन करो और इसका डाइजेस्टिव सिस्टम ओपन करके दिखाओ। वो तो मैं ख्वाब जो देख ले आए, तो सबसे पहले मैं चीरा देता हूँ और सबसे पहले फारिग होकर लेबॉरेटरी से मैं बाहर निकला। वइज़ा सअल्त फस्अलिल्लाह वइज़ा इस्तअनत फस्तअन बिल्लाह, अल्लाह के ख़जाने भरे हुए हैं, ख़त्म नहीं होते। अल्लाह देने से घबराता नहीं, खुश होता है। अल्लाह मौत से पाक है, अल्लाह पे ज़वाल नहीं, अल्लाह पे मौत नहीं, अल्लाह के ख़जाने ख़त्म नहीं। मांगो अल्लाह से जो मांगना है। ये इस कायनाती यूनिवर्सिटी का पहली PhD है। दूसरी PhD है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम कि अपनी ज़िंदगी को सिब्ग़तल्लाह व मन अहसन मिनल्लाह सिब्ग़ा, अपने आप को ढाल दो अपने नबी के तरीके पर। नकल मार के पास होते हो कि नहीं होते हो? चुप हो गए हो।
نقل مار کے کتنے، جو سندھ میں تو ماشاءاللہ کتاب سامنے پڑھی ہوتی اور لکھ کے پیپر دے رہے ہوتے، نقل مار کے لوگ پاس ہوتے ہیں اس دنیا کے امتحان میں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ تم اپنے نبی کی نقل اتار لو تو یہاں بھی پاس ہو، آگے بھی پاس ہو، کیونکہ اللہ نے ایک کو پسند کیا ہے، ایک جس کو اپنا حبیب بنایا، وہ ہے محمد الرسول اللہ، وہ ہے حبیب اللہ، وہ ہے خلیل اللہ، وہ ہیں رسول اللہ، وہ ہیں نبی اللہ، وہ ہیں محمد مصطفیٰ بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قنوال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذاء بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جرحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعو بن فائد بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ السلام۔ محمد الرسول اللہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ میرے نبی والی پاکیزہ زندگی، میرے نبی والی خوبصورت زندگی، جس میں ایک حصہ نماز کا ہے کہ آپ سب بچوں میں بے نمازی کوئی نہ ہو۔ بیٹا 14 صدی میں اگر نماز کوئی چھوڑ سکتا تھا نا، اور جس سے گنجائش تھی، وہ میرے نبی کے نواسے تھے حسین ابن علی علیہ السلام، کہ ایسے سورج سر پہ تھا اور کوفہ کی ریتلی زمین تھی اور 72 کے سامنے ہزاروں کا لشکر تھا، اور ظہر کی نماز کا ٹائم ہوتے ہوتے کتنوں کے دھڑ تن سر سے جدا ہو چکے تھے اور باقی سب خون آلود تھے۔ تو سورج یوں ڈھلا جیسے ابھی ڈھل چکا ہے، یہ میں تو گھڑی کو دیکھ کے بتا رہا ہوں، سورج ڈھلا تو آپ نے دیکھا نماز کا وقت ہو گیا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ تو اس طرف جس نے جھنڈا اٹھایا ہوا تھا، 3 جھنڈے تھے حسینی لشکر میں، مشہور ایک ہے عباس بھائی کا، لیکن رائٹ پہ زہیر اور لیفٹ پہ حبیب، زہیر بن قین، حبیب بن مظاہر۔ تو آپ نے زہیر کو اشارہ کیا، وہ آئے تو کہا شمر سے کہو مجھے نماز پڑھنے دے۔ اللہ بیٹا اس کے بعد کسی کے لیے گنجائش ہے کائنات میں، کسی مسلم مرد عورت کے لیے کہ نماز چھوڑ؟ میرے نبی جب دنیا سے جا رہے تھے تو آپ کے آخری الفاظ سے الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک غریبوں پہ ظلم نہ کرنا، زیادتی نہ کرنا، یہ 2 الفاظ آپ کی زبان پر تھے، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا۔ زہیر نے آگے بڑھ کر شمر سے کہا نماز کے لیے جنگ روکو، اس نے کہا ہم تمہاری گردنیں اڑائیں گے، ہم تلواریں نہیں روکیں گے، جنگ بند نہیں کریں گے۔ انہوں نے واپس آ کے عرض کی جی وہ کہہ رہا ہے کہ ہم جنگ بند نہیں کریں گے، تو آپ نے فرمایا چلو آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو۔ اللہ اکبر۔ اب تو 15ویں صدی کے بھی 44 سال ہو گئے۔ 1444 سال میں جیسی کربلا میں نماز پڑھی گئی ایسی کہیں نہیں پڑھی گئی، نہ آئندہ پڑھی جائے گی۔ اور یہ نواسہ رسول کا پیغام ہے کہ نقش توحید کا دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، تیرے کیا چیز ہم توپ سے لڑ جاتے تھے۔ نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ آدھوں کو نماز پہ بھیج دیا اور خود تلوار لے کر سامنے کھڑے ہو گئے۔ پھر جب وہ نماز پڑھ کے آئے تو باقیوں کو لے کر نماز کے لیے تشریف لے گئے، اور وہاں سے اٹھ کر جب واپس آئے ہیں
تو اثر سے